एक जानिब अलकादिर केस का भांडा फोड़ दिया गया है, पोस्टमार्टम हुआ है और यह साबित हो रहा है कि इस केस में कुछ नहीं रखा। बरतानिया की अदालत का अपना फैसला था कि पैसा पाकिस्तान जाकर मलिक रियाज के सुप्रीम कोर्ट के उस अकाउंट में जाएगा जहां 460 अरब रुपए का जुर्माना जमा हो रहा है। और दूसरी जानिब अब ऐसे इंकिशाफात हो रहे हैं कि इस केस में इमरान खान को सजा दिलवाने के लिए झूठी गवाहियों के लिए लोगों पर दबाव डाला गया है। मलिक रियाज ने एक जानिब भांडा फोड़ दिया है, उसकी बात हम आगे जाकर करेंगे, लेकिन इमरान खान के करीबी साथी उनके दोस्त जुल्फी बुखारी ने यह बताया है कि उन पर भी जबरदस्त दबाव डाला गया। इमरान खान के करीबी साथी जुल्फी बुखारी कहते हैं कि अलकादिर ट्रस्ट केस में साबिक वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ गवाही देने के लिए शदीद दबाव डाला गया। वो बरतानवी इदारे इंडिपेंडेंट को इंटरव्यू दे रहे थे। जुल्फी बुखारी ने कहा कि मुक्तदरा की जानिब से हर तरह की पुरकशिश डील की पेशकश की गई जो मैंने कबूल नहीं की। यानी दबाव सिर्फ यहां तक नहीं था कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको गिरफ्तार किया जाएगा, आपके लिए मसाइल होंगे, खानदान के लिए मसाइल होंगे, कारोबार में मुश्किलात होंगी, बल्कि पुरकशिश डील थी जिसमें फायदा भी दिया जा सकता है। जुल्फी बुखारी ये बता रहे हैं। वो कहते हैं इस केस में नामजद हर शख्स को इमरान खान के खिलाफ गवाही के लिए हर तरह की डील्स की पेशकश की गई, लेकिन खुशकिस्मती से ना मैंने और ना ही किसी और ने ऐसी ऑफर को कबूल किया। अलकादिर ट्रस्ट केस 190 मिलियन पाउंड के गिर्द घूमता है, जिसका बिजनेस टाइकून मलिक रियाज को फायदा पहुंचाने के लिए बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की जानिब से पाकिस्तान को मुंतकिल किए जाने के बाद गलत इस्तेमाल किया गया, ये प्रोसिक्यूशन का इल्जाम है। अब देखें, इस केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को गुज़श्ता हफ्ते सजाएं हुई। इमरान खान को 14 साल की सजा हुई, बुशरा बीबी को 7 साल की सजा हुई। जुल्फी बुखारी बताते हैं कि गिरफ्तारी के खदशे पर अदालत में पेश होने से इनकार किया, जिसके बाद मुझे केस में बतौर मुद्दा इलह शामिल किया गया। मेरे घर वालों के अगवा और हमारी कारोबार को तबाह करने से लेकर बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने तक मुझ पर दबाव डालने का कोई हरबा, कोई तरीका नहीं छोड़ा गया। 190 मिलियन पाउंड की रकम सुप्रीम कोर्ट में जमा है, जिस पर सूद भी हासिल किया जा रहा है, इसलिए यह सारा बयानिया बिल्कुल बकवास है। एक जानिब जुल्फी बुखारी हैं, दूसरी जानिब हमारे सामने है मलिक रियाज। मलिक रियाज ने ट्विटर पर आकर इस सिलसिले में जो इंकिशाफ किया है वो ये है कि इमरान खान के इस मामले में मुझ पर दबाव डाला गया। मलिक रियाज का कहना है कि चाहे जितना मर्जी जुल्म कर लो, मलिक रियाज गवाही नहीं देगा। मेरा कल भी यह फैसला था, आज भी मेरा फैसला यही है। अब देखिए, मलिक रियाज एक अरसे से दुबई में मुकीम है। दुबई में मुकीम होने की वजह भी मलिक रियाज ने बता दी है। अब एहतिसाब ब्यूरो ने, नैब ने मलिक रियाज के खिलाफ एक वार्निंग जैसी प्रेस रिलीज जारी की थी और अब उसका जवाब दिया है मलिक रियाज ने। मलिक रियाज कहता है कि पाकिस्तान में कारोबार करना आसान नहीं है। कदम कदम पर रुकावटों के बावजूद 40 साल खून पसीना एक करके अल्लाह के फजल से बहरिया टाउन बनाया और आलमी सतह की पहली हाउसिंग का पाकिस्तान में आगाज हुआ। मुझे अल्लाह ने इस्तिकामत दी, मैंने अपने मेंबर्स से किए हुए वादे वफा किए। अनगिनत रुकावटों, सरकारी ब्लैकमेलिंग ने बाज औकात वादों की तकमील में तात्तुल पैदा किया, लेकिन मेरे रब ने हमेशा मुझे सुरखरू किया। मैंने सालों की ब्लैकमेलिंग, जाली मुकदमे और अफसरान के लालच को अबूर किया, मगर एक गवाही की जिद की वजह से बैरून मुल्क मुंतकिल होना पड़ा। यानी मलिक रियाज से बाकायदा जिद पकड़ के बैठ गए थे कि आप गवाही दीजिए इमरान खान के खिलाफ। मलिक रियाज कहता है जब ये जिद ज्यादा हो गई तो फिर मैं बैरून मुल्क मुंतकिल हुआ। अब मलिक रियाज कहता है मेरा कल भी फैसला ये था, आज भी फैसला ये है, चाहे जितना मर्जी जुल्म कर लो, मलिक रियाज गवाही नहीं देगा। मलिक रियाज ने कहा है कि मुद्दतों से लोगों की ख्वाहिश थी कि पाकिस्तानी ब्रांड को वर्ल्ड क्लास ब्रांड बनाया जाए। अल्लाह ने मुझे इसका सबब भी बनाया। दुबई में बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज का आगाज हो चुका और दुबई की तरक्की का राज हिज हाइनेस शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम का विजन है और यहां नैब जैसे इदारे का ना होना है। फिर मलिक रियाज कहता है कि नैब ने एक बेसरोपा प्रेस रिलीज दरअसल ब्लैकमेलिंग करने के लिए की है। मैं जब्त कर रहा हूं लेकिन दिल में एक तूफान लेकर बैठा हूं। अगर ये बंद टूट गया तो फिर सबका भरम टूट जाएगा।
یہ مت بھولنا کہ پچھلے 25-30 سالوں کے سب راز ثبوتوں کے ساتھ میرے پاس محفوظ ہیں۔ اب ملک ریاض کے پاس کس کے ثبوت ہو سکتے ہیں؟ ملک ریاض کے ساتھ بڑی بڑی طاقتور شخصیات بطور ملازم کام کرتی ہیں۔ ملک ریاض یہ کہتا ہے کہ اللہ کے فضل سے بحریہ ٹاؤن پاکستان کامیاب ترین پروجیکٹ بنا، اور اب اللہ کے کرم سے بی ٹی پراپرٹیز دبئی بھی خوب کامیاب ہوگا۔ ملک ریاض نے کہا کہ ماشاءاللہ اب تک درجنوں ملکوں سے سرمایہ کار دبئی میں آنے والے بی ٹی پراپرٹیز کے منصوبوں میں دلچسپی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ 25 کروڑ پاکستانیوں کو فخر ہونا چاہیے کہ پاکستان کی کمپنی کو دنیا کے سب سے شفاف، سب سے ایماندار نظام نے عالمی سطح کے مقابلے کے لیے ایک عالیشان منصوبے کے لیے چنا ہے، اس عزم کے ساتھ کہ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے لیے تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ اپنے پاکستانی بھائیوں کو بہنوں کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم نے پاکستان سمیت دنیا کے ہر ملک کے قانون کی پاسداری کی ہے اور ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ ملک ریاض نہ تو کسی کے خلاف استعمال ہوگا، نہ ہی کسی سے بلیک میل ہوگا۔ انشاءاللہ دبئی پروجیکٹ کامیاب بھی ہوگا اور دبئی سمیت پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان بنے گا۔ اب اس سے پہلے نیب نے کیا کیا تھا؟ نیب نے ایک وارننگ جاری کی اور کہا کہ بحریہ ٹاؤن کے مالک ملک ریاض کے دبئی پروجیکٹ میں سرمایہ کاری منی لانڈرنگ کے زمرے میں آئے گی، کیونکہ ان کے خلاف فراڈ اور دھوکہ دہی کے کئی مقدمات زیر تفتیش ہیں۔ نیب کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ نیب عوام الناس کو دھوکہ دہی اور جعل سازی کے ذریعے لوگوں سے ناجائز ہاؤسنگ سوسائٹیز کے نام پر دن رات پیسے بٹورنے والے عناصر کے متعلق آگاہ کرتا رہا ہے۔ نیب کے ترجمان یہ کہتے ہیں کہ نیب کے پاس اس وقت بحریہ ٹاؤن کے مالک ملک ریاض اور دیگر افراد کے خلاف دھوکہ دہی اور فراڈ کے کئی مقدمات زیر تفتیش ہیں۔ نیب کے ترجمان نے یہ بھی کہا ہے کہ اس بات کے مضبوط شواہد موجود ہیں کہ ملک ریاض اور اس کے ساتھیوں نے بحریہ ٹاؤن کے نام پر کراچی، تخت پڑی، راولپنڈی اور نیو مری میں سرکاری بلکہ نجی اراضی پر بغیر این او سی قبضہ کیا۔ ملک ریاض نے بغیر اجازت نامے کے ہاؤسنگ سوسائٹیز قائم کرتے ہوئے لوگوں سے اربوں روپے کا فراڈ کیا ہے۔ ملک ریاض نے بحریہ ٹاؤن کے نام پر پشاور اور جام شورو میں بھی زمینوں پر ناجائز قبضے کر کے اور بغیر این او سی کے ہاؤسنگ سوسائٹیز قائم کی ہیں۔ ملک ریاض اب بھی لوگوں سے دھوکہ دہی کے ذریعے بھاری رقوم وصول کر رہا ہے۔ نیب کے ترجمان نے کہا کہ ملک ریاض اس وقت این سی اے کے مقدمے میں، یعنی یہ جو القادر والی معاملات میں این سی اے کا نام آ رہا ہے، یہاں ایک عدالتی مفرور ہے جو کہ عدالت کو بھی نیب کو بھی دونوں کو مطلوب ہے۔ نیب بحریہ ٹاؤن پاکستان کے اندر بے شمار اثاثے پہلے ہی ضبط کر چکا ہے، جبکہ مزید اثاثہ جات کو ضبط کرنے کے لیے بلا توقف قانونی کارروائی کر رہا ہے۔ ملک ریاض اس وقت عدالتی مفرور کی حیثیت سے دبئی میں مقیم ہے۔ بحریہ ٹاؤن کے مالک نے حال ہی میں وہاں پر بھی لگژری اپارٹمنٹ کی تعمیرات کے حوالے سے ایک نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے۔ عوام کو اس حوالے سے وارن کر رہے ہیں کہ وہ اس پروجیکٹ کے اندر کسی قسم کی سرمایہ کاری نہ کریں، اگر ایسا کریں گے تو ان کا یہ فیل منی لانڈرنگ کے زمرے میں آئے گا۔ پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور نیب نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان بھی فوری طور پر اس اہم معاملے پر دبئی کی حکومت سے رابطہ کر کے آئندہ کا لائحہ عمل طے کرے گی تاکہ معصوم لوگوں کو اس کے دھوکے اور غیر قانونی فعل سے محفوظ رکھا جا سکے۔ یہاں ایک بات یاد رکھیے کہ ملک ریاض کے سب سے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ نواز شریف نے کیا کیا؟ نواز شریف کے بیٹے کی 9 ارب کی پراپرٹی ملک ریاض نے 18 ارب میں خریدی۔ کیوں خریدی؟ اتنا بڑا پراپرٹی ٹائکون، کیا اس کو نہیں پتا کہ یہ ڈبل پیسے دے رہا ہے؟ کس چیز کے لیے ڈبل پیسے دیے؟ پاکستان میں کیا فائدہ لینا تھا کہ شریف خاندان کو یہ ڈبل پیسے دیے گئے؟ دوسرا، 200 کنال سے زائد کا بلکہ جو بلاول ہاؤس ہے بحریہ ٹاؤن لاہور میں، وہ بنا کر دیا زرداری صاحب کو، ان کے بیٹے کو۔ تو یہ کیوں کیا ہے ملک ریاض نے؟ عمران خان نے اس کے مقابلے میں کیا کیا؟ عمران خان نے اس کے مقابلے میں ملک ریاض سے پیسے لے کر القادر ٹرسٹ بنایا، یونیورسٹی بنائی جہاں پر تعلیم دی جا رہی ہے، بچے پڑھ رہے ہیں وہاں پر۔ تو عمران خان کا، نواز شریف کا، زرداری کا جو ملک ریاض سے معاملہ ہے، وہی آپ کو سمجھا دیتا ہے کہ سچویشن اس وقت ہے کیا۔